लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेहद फजलो करम और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रहमतों का सदका कि नाचीज़ को खादिम स्टील फैसलाबाद की मस्जिद में कुरान मजीद का तर्जमा और तफसीर पढ़ाने का मौका मिला। नमाज असर के बाद मुख्तसर सा दर्स का सिलसिला शुरू किया गया 15 फरवरी 2024 को, और अल्लाह ताला के फजलो करम से 11 सितंबर 2024 को सूरह बकरा शरीफ मुकम्मल हुई। वहाँ पे तो रिकॉर्डिंग का कोई सिलसिला नहीं बन सका, तो मैंने चाहा कि सोशल मीडिया के सारिफीन के लिए और अहबाब अहले सुन्नत के लिए कुरान मजीद की सूरतों का खुलासा साथ साथ रिकॉर्ड किया जाए और ये उन तक पहुँचा दिया जाए। तो आज आपके सामने सूरह फातिहा के हवाले से चंद गुजारिशात पेश करूँगा। सूरह फातिहा कुरान मजीद की पहली सूरत है और इसके बारे में मुफस्सिरीन कहते हैं कि ये 2 बार नाजिल हुई। ये मक्की भी है, मदनी भी है, यानी मक्का मुकरमा में भी नाजिल हुई है, मदीना तैयबा में भी नाजिल हुई है। इसकी 7 आयात हैं। पहली 3 आयात अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, ये अकायद इस्लामिया की असल हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इसकी चौथी आयत है जो कि फ़िक़ही उलूम का माख़ज़ और उनकी असल है। और इससे आगे इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, ये 3 आयात इल्म तसव्वुफ़ या इल्म तज़कीर की असल हैं। जिस तरह से नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में, जबकि आप दीन की सारी तालीमात अपनी उम्मत को पहुँचा चुके थे, उस मौके पर जिब्रील अमीन के सवालात के जवाब में आपने कुछ बातें इरशाद फरमाईं और जिब्रील अमीन के वापस जाने के बाद आपने सहाबाए किराम को बताया कि ये जिब्रील अमीन थे जो तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने आए थे। उसमें उनके 3 बुनियादी सवालात थे। पहला सवाल था कि या रसूलल्लाह मुझे बताइए ईमान क्या है। दूसरा सवाल था या रसूलल्लाह मुझे बताइए इस्लाम क्या है। और तीसरा सवाल था मुझे बताइए कि इहसान क्या है। पहले सवाल के जवाब में करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 6 चीज़ें गिनवाईं। इरशाद फरमाया कि ईमान ये है कि तू अल्लाह को माने, तू रसूलों को माने, किताबों को माने, फरिश्तों को माने, क़यामत को माने और तकदीर खैर व शर को तस्लीम करे। ये है ईमान। और दूसरे सवाल के जवाब में आपने इरशाद फरमाया कि तौहीद और रिसालत की गवाही देना, नमाज कायम करना, रोज़ा रखना, हज करना और ज़कात देना, ये 5 चीज़ें हैं जिनको इस्लाम कहा जाता है। और तीसरे सवाल के जवाब में आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तू अल्लाह की इबादत यूं कर के गोया तू रब को देख रहा है, और अगर तुझे ये दर्जा हासिल नहीं है, ये मकाम हासिल नहीं है, तो फिर कम अज़ कम इतना तसव्वुर कर कि अल्लाह तुझे देख रहा है। तो इसको आपने इहसान का नाम दिया। और इन तीनों चीज़ों का मजमूआ यानी ईमान, इस्लाम और एहसान, इनको इकट्ठा कर लिया जाए तो इसको कहा जाता है दीन इस्लाम। करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी भर बेसत के बाद जो कुछ भी उम्मत को अता फरमाया, उन सारी तालीमात का निचोड़ आपने इस हदीस पाक में बयान फरमा दिया और सारी चीज़ों को इकट्ठा करके एक समरी बनाकर उनके हवाले कर दी, ताकि सारी चीज़ें 3 ग्रुपों की सूरत में उम्मत को मिल जाएं और वो समझ जाएं कि इन्हीं 3 चीज़ों के मजमूए को दीन इस्लाम कहते हैं। अगर कोई ईमान पर तो तैयार है, वो 6 चीज़ों को मानता है, लेकिन आगे जो 5 हैं जिन पर अमल करना है उन पे अमल नहीं करता या उनको तस्लीम ही नहीं करता, या इनको भी मानता है, अमल पैरा है, लेकिन तीसरी चीज़ एहसान का मुनकिर है, तो वो फिर दीन इस्लाम पे नहीं है। तो आपकी सारी ज़िंदगी की तमाम तर तालीमात जो आपने अहादीस के ज़रिए हमें अता फरमाई, उनका जो निचोड़ है वो ये है कि दीन इस्लाम 3 चीज़ों का मजमूआ है।
ایمان کی تفصیلات کا جو علم ہے اسے علم کلام کہتے ہیں، اور جو علماء علم کلام ہمیں سکھاتے ہیں، جو ہمیں عقیدہ سکھاتے ہیں، جو ہمارے عقائد کی اصلاح کرتے ہیں، ان کو متکلمین کہا جاتا ہے۔ اور اسلام کی جو تفصیلات ہیں ان کے علم کو علم العقائد اور علم الاحکام کہا جاتا ہے، اور اس کو سکھانے والے فقہا کہلاتے ہیں، مفتیان کہلاتے ہیں، اور مجتہدین کہلاتے ہیں۔ اور جو تیسرا سیکشن ہے دین اسلام کا، جس کو احسان قرار دیا، حدیث میں نام دیا، اسی کو ہم اپنی زبان میں علم التصوف بھی کہتے ہیں، علم السلوک بھی کہتے ہیں، اور علم طریقت بھی کہتے ہیں، کہ جس میں دل کی اصلاح کی جاتی ہے اور اپنے دل کو اللہ کے لیے خالص کر لیا جاتا ہے۔ اس علم کو سکھانے والے جو ماہرین ہیں ان کو اولیاء کہا جاتا ہے، یہ اولیاء کرام کا شعبہ ہے۔ تو جس طرح سے تمام حدیثوں کی سمری کر دی گئی حدیث جبریل میں، تو حدیث جبریل کو اسی وجہ سے ام الاحادیث بھی کہا جاتا ہے، یعنی ساری حدیثوں کی اصل۔ تو بالکل ایسے ہی تمام قرآن مجید کے اندر جو تعلیمات عطا فرمائی گئیں ان سب کا خلاصہ سورہ فاتحہ کی 7 آیات میں موجود ہے، کہ اس کی جو پہلی 3 آیات ہیں وہ علم العقائد کی اصل ہیں، اس میں عقیدہ سکھایا گیا ہے، اور چوتھی آیت وہ علم الفقہ کی اصل ہے، اور اس کے بعد اگلی جو 3 آیات ہیں ان کے اندر علم الاحسان یا علم السلوک یا علم التصوف سکھایا گیا ہے، کہ اچھوں کے پیچھے چلو گے تو صراط مستقیم پہ رہو گے، جن پر اللہ کا انعام ہوا ان کی پیروی کرنی ہے، اور جو اللہ کے غضب کا شکار ہوئے، جو دھتکار دیے گئے، ان کے رستے کو چھوڑو گے تو پھر کامیابی کی ضمانت ملے گی۔ تو اللہ کے نیک بندوں کے حالات زندگی، ان کا علم حاصل کرنا، ان کو جاننا، ان کو فالو کرنا، ان کے پیچھے چلنا، تو یہی علم تصوف ہے، علم سلوک ہے۔ تو اس لیے پورے قرآن مجید کے اندر بھی چونکہ یہی 3 سیکشن ہیں جن کی تفصیلات تھیں، تو وہ سورہ فاتحہ میں سمری کی صورت میں ہمیں عطا فرما دی گئیں۔ سورہ فاتحہ بڑی عظیم صورت ہے، اس کے نام بھی بہت زیادہ بیان ہوئے ہیں، مفسرین نے اپنی اپنی تفاسیر میں اس کے کئی نام ذکر کیے، جن میں سے ایک نام سورہ فاتحہ ہے۔ فاتحہ کا مطلب ہے آغاز کرنے والی، چونکہ یہ قرآن مجید میں سب سے پہلے ہے، قرآن مجید کا آغاز اسی سے ہوتا ہے۔ اس کا نام شفا بھی ہے، اس کا نام وافیہ بھی ہے، کافیہ بھی ہے، شافیہ بھی ہے، بہت زیادہ اسماء گرامی ہیں۔ روح المعانی میں امام محمود آلوسی نے اس کے 22 اسماء ذکر کیے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ کثرت الاسماء تدل علی عظم المسمى، کسی بھی چیز کے اسماء کی کثرت اس چیز کی عظمت کو ظاہر کرتی ہے۔ تو یہ صورت بڑی عظیم صورت ہے، یہ صورت شفا ہے، اس کو پڑھ کے مریض پہ دم کرنا یہ ہمارے مشائخ سے کثرت کے ساتھ ثابت ہے، اور اس کے فوائد کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں دین حق پر قائم رکھے، اور دین کے جو تینوں سیکشن ہیں، ایمان ہے، اعمال ہیں، فقہ ہے، اور آخر میں تصوف اور سلوک ہے، ان تینوں کو اللہ پاک ہمیں صحیح طور پر اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔